مسرور رکھنا، بلاؤں سے ہم کو سدا دور رکھنا۔ جناب محترمہ سحر اعظم اپنے خوبصورت انداز میں، منفرد انداز میں دعائیہ کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہی ہیں۔ کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، عطا کر تو شانی رحیمی کا صدقہ، دلا دی الہی کریمی کا صدقہ، عطا کر تو شانی رحیمی کا صدقہ، دلا دی رحیمی کا صدقہ، نہ مانگوں گی تجھ سے تو مانگوں گی کیسے، تیری ہوں میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، نہ مانگوں گی تجھ سے تو مانگوں گی کیسے، تیری ہوں میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، الہی ہمیشہ دو مسرور رکھنا، بلاؤں سے ہم کو سدا دور رکھنا، الہی ہمیشہ دو مسرور رکھنا، بلاؤں سے ہم کو سدا دور رکھنا، پریشانیاں ہم کو گھیرے ہوئے ہیں، پریشانیوں سے پناہ مانگتی ہوں، پریشانیاں ہم کو گھیرے ہوئے ہیں، پریشانیوں سے پناہ مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، الہی تجھے واسطہ پنجت کا، ہو شاداب غنچہ دلوں کے چمن کا، الہی تجھے واسطہ پنجت کا، ہو شاداب غنچہ دلوں کے چمن کا، اور ہم سب جمع ہیں یہاں تیری خاطر، میں سب کی طرف سے دعا مانگتی ہوں، ہم
सब जमा है यहाँ तेरी खातिर, मैं सब की तरफ से दुआ मांगती हूँ, करम मांगती हूँ, अता मांगती हूँ। इलाही मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, बारक अल्लाह। जनाब, शाबानुल मुअज़्ज़म, शाबान के एक मायने हैं फैल जाना, मुंतशिर हो जाना। अरब अपने घरों से इस माह में, क्योंकि रजबुल मुरज्जब में महसूर होते थे हुर्मत वाले महीने में, इस माह में अपने घरों से निकल जाते थे और अल्लाह की ख़ास रहमतें और नेमतों को जमा फरमाते थे और उन पर उसका नुज़ूल भी हुआ। और उसके बाद भी आज तक, क्योंकि अल्लाह के हबीब का फरमान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरा महीना है और इस महीने में ख़ास रहमतों का नुज़ूल होता है, तो क्यों हम इस माह से गाफिल हैं? फिर जनाब, इस महीने का एक माने ये भी है कि यानी कबीला, ग्रुप, तो जनाब ये देख लीजिए कि जमा होना, यानी आप इसको इन अदर वर्ड समझ लीजिए। तो इस माह में रहमतें और नेमतें, ख़ास बरक़ात, ख़ास रहमतें जमा होती हैं। तो अब जिसके यानी हम सब ने उन नेमतों के हुसूल के लिए तगोदौ करनी है और दामन तलब में गुंजाइश होनी चाहिए, हम सबको मांगने का सलीक़ा आना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको वो सलीक़ा अता फ़रमा दे। मैं चाहती हूँ कि एक सवाल शामिल किया जाए। अस्सलामु अलैकुम। मेरा आपस से सवाल ये है कि शब बारात की ख़ास इबादत बयान कीजिए। जी, शुक्रिया हाफिज़ा, शुक्रिया निदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इला रब्बिकल मुंतहा। दरूदो सलाम हो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर कि ये रात हमें अता हुई और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों वाली, बरकतों वाली, अनवार और तजल्लियात की ज़मीन पर उतरने की रात आ गई। अब हम ऐसा कौन सा अमल करें कि जिससे हमारा रब हमसे खुश हो जाए? पहली बात याद रखिए, व इला रब्बिकल मुंतहा, मंजिले माँ किब्रियास्त। कतरा समंदर में मिलता है तो कतरा नहीं रहता, समंदर का हिस्सा हो जाता है। एक दाना अपनी ज़ात से फना होता है, ज़मीन में जाकर सैकड़ों दानों में ज़िंदगी पा जाता है। तो अल्लाह वालों, अल्लाह से ऐसे मोहब्बत करो कि तुम्हारी ज़ुबान से निकला हुआ हर लफ्ज़ इसमें आज़म बन जाए, तुम्हारा हर सजदा उसकी बारगाह में कबूल व मंजूर हो जाए। बुजुर्ग कहते हैं कि वो अल्लाह मुंतज़िर है, वो अल्लाह मुंतज़िर है, मालिक इंसो जां, मालिक कायनात, मालिक हमारे जिस्म जान का मुंतज़िर है, इंतज़ार में बैठा है कि मेरे बंदे मुझे पुकारें। कहीं वो या अय्युन्नास कहकर मुझे और आपको बुलाता है, कहीं या अय्युल्लज़ीना आमनू कहकर बुलाता है, कहीं हम गुनाहगारों को कहता है कुल या इबादी अल्लज़ी नसरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। अल्लाह की रहमत से मायूस ना होना। बुजुर्ग और सूफिया कहते हैं कि पहले लोग अमल से ज़्यादा नीयत की तरबियत लेते थे, नीयत की तरबियत लेते थे कि मौला मेरा हर अमल खालिस हो जाए, तेरे लिए हो जाए। तो बार बार इसको दोहराइए कि आना उरीदो बच्चे का, ए अल्लाह तेरी रज़ा के सवाली हैं, तेरे मुखड़े के सवाली हैं, तेरे हबीब की खुशी के सवाली हैं। उलमा ने जो बयान की हैं इस रात की इबादत कि सलातुल खैर पढ़िए, 100 रकत नमाज जिसमें हर रकत में 10 बार सूरह इखलास अदा कीजिए। फिर सलातुल हाजत बयान की गई, हाजतें बहुत होंगी, ज़रूरतें बहुत होंगी, उन्हें पसे पुछ डाल दीजिए। एक ही हाजत रखिए कि ईमान में कामिलियत अता फरमा मौला, दीन पर चलने की सआदत अता फरमा। तो उस नमाज को कैसे अदा करना है? 4 रकत नमाज नफल, और उसमें पहली रकत में सूरह फातिहा के बाद 3 बार आयतुल कुर्सी, और बाकी 3 रकतों में तीनों कुल शरीफ यानी कुल हुवल्लाह, दूसरी रकत में, तीसरी में सूरह फलक और चौथी में सूरतुन नास। इसी तरह 10 रकत नमाज नफल जिसमें हर रकत में 10-10 बार सूरह इखलास। जितनी तौफीक मिले उतनी इबादत कीजिए, सजदे में जाकर अल्लाह को पुकारिए, तौबा कीजिए। हमें भी दुआओं में याद रखिए, आलम इस्लाम को याद रखिए, फ़लस्तीन के मुसलमानों को याद रखिए। बहुत शुक्रिया। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जनाब, शाबान जिसमें अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें
پھیل جاتی ہیں۔ ہر ایک کو حصہ ملتا ہے اور ہر ایک کو حصہ ملے گا، بشرطے کے دامن طلب میں جگہ ہو، مانگنے کا قرینہ اور مانگنے کا سلیقہ آتا ہو۔ میں محترمہ تابندہ لاری صاحبہ سے ملتمس ہوں کہ اپنے خوبصورت انداز میں مناجات پیش کریں۔ مل رہا ہے جو عبادت کا ثمر آج کی رات، لے کے آئی ہے دعاؤں کا میسر آج کی رات، اور ہر گھڑی بخشش سیاں کی خبر دیتی ہے، کس بلندی پہ ہے تقدیر بشر آج کی رات۔ اور یوں تو رات آتی ہے ہر روز گزر جاتی ہے، سینکڑوں راتوں سے بہتر ہے مگر آج کی رات۔ اللہ تعالیٰ کا شکر کہ اس نے یہ زندگی کی جو نقدی ہے وہ تھوڑی اتنی باقی ہے ابھی، کہ اس بار اس شب برات میں پھر میں موجود ہوں، دعاؤں کی طالب ہوں، سب سے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ نور الدین نور صاحب کا دعائیہ کلام۔ جب تک چراغ زیست میں کچھ روشنی رہے، یا رب یہ التجا ہے ہماری، یا رب یہ التجا ہے کہ عزت بنی رہے۔ غیظ و غضب سے تیرے اما مانگتے ہیں ہم، تیرا کرم ہو ہم پہ عنایت تیری رہے، روشن ہمارے ذہن کے سب راستے